अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक मुफ्ती साहब ने फ़ोन किया कि मौलवी साहब, इमामती की जगह तलाश है, आप बेहतरीन मस्जिद का इंतज़ाम कीजिए। मैंने कहा कि क्या आप इमाम बनना चाहते हैं? मुफ्ती साहब ने कहा कि हाँ, मैं इमाम बनकर दीन की खिदमत करना चाहता हूँ। मैंने कहा कि आपको कुछ मालूम भी है कि इमाम बनने की क्या क्या शराइत हैं? मुफ्ती साहब ने कहा कि क्या इमाम बनने के भी कुछ शराइत हैं? मैंने कहा कि जी हाँ, इमाम बनने की भी कुछ शराइत हैं। वो शराइत ये हैं कि आप अच्छे हाफिज़ हों और बेहतरीन कुरान पढ़ने वाले हों और मसाइल बताने वाले अच्छे आलिम भी हों और आप मुफ्ती भी हों और सारे खूबियों के मालिक हों और आप जुम्मे में बेहतरीन बयान भी करते हों और आपकी तनख्वाह 7 और 8 हज़ार रुपया तनख्वाह होगी। आपके लिए गांव वालों के तरफ से घर का कोई इंतज़ाम नहीं होगा। आप उसी मस्जिद के कमरे में रहना होगा और ऐसा कमरा होगा जो पूरे गांव में सबसे ज़्यादा गया गुजरा जो कमरा होगा वो आपके लिए होगा। आपको उसी पर रहना होगा। अगर आप अपनी फैमिली को रखना चाहते हैं तो फिर आपको किराए पे घर लेना होगा। अगर आप फैमिली रखना चाहते हैं तो फिर आपको अपना घर किराए में लेना होगा। आपके लिए कोई इंतज़ाम नहीं होगा। और दूसरी शराइत यह है कि आप ट्यूशन नहीं पढ़ा सकते। अगर आप ट्यूशन पढ़ा रहे हैं तो आपके मुक्तदी टेंशन में रहेंगे, कहीं इमाम साहब का कोई चक्कर तो नहीं है, कहीं इमाम साहब का किसी से ताल्लुकात तो नहीं है। ये वो शख्स बड़े आसानी से तोहमत आप पर लगा दिया जाएगा। अगर आप ट्यूशन पढ़ा रहे हैं तो आप पर बड़ी आसानी से तोहमत लगा दी जाएगी और तोहमत लगाने वाला वो शख्स होगा जिसका औलाद जिना करता होगा, जिसका औलाद शराब पीता होगा, जिसका औलाद देर रात में घर आता होगा। उस बाप को हिम्मत नहीं होगी कि वो अपने औलाद से इस बात को पूछे कि देर रात क्यों घर पे आते हो। वो बाप आप पर सख्त निगाह रखेगा कि इमाम साहब कहाँ जा रहे हैं, इमाम साहब किससे मिल रहे हैं, इमाम साहब का ताल्लुकात कहाँ है, इमाम साहब कहाँ बैठ रहे हैं, इमाम साहब किसके साथ हंस रहे हैं। अगर इतनी निगाह अगर वो अपने औलाद पर रख देता, शायद कि उसके औलाद जो है सुधर जाता। और आपके लिए इमामती के लिए आपका ये शर्त है कि आप गाड़ी कार इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन आपके मुक्तदी हराम के पैसों से, सूद के पैसों से और गैरों के ज़मीन के हड़प के पैसों से और बेईमानी के पैसों से वो कारों पे चढ़ कर घूम सकते हैं, लेकिन आप कार इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपके पास मोटरसाइकिल भी नहीं होनी चाहिए, आपके पास साइकिल भी नहीं होनी चाहिए। आप पैदल घर से मस्जिद और मस्जिद से घर पैदल आएंगे और आपके मुक्तदी कार में और आपके मुक्तदी मोटरसाइकिल में और कार में बैठकर आएंगे और आप इमाम बनकर पैदल ही चलकर घर और घर से मस्जिद पर जाकर इमामती करेंगे। आप अच्छा लिबास नहीं पहन सकते, आप खामोश रहेंगे। आप जुमे में बयान सूद के खिलाफ नहीं बोल सकते, रिश्वत के खिलाफ नहीं बोल सकते, शराब के खिलाफ नहीं बोल सकते, जिना के खिलाफ नहीं बोल सकते और गाने बजाने के खिलाफ नहीं बोल सकते। अगर आपने जुमे में शराब के खिलाफ बोल दिया, शराबी नाराज, सूद के खिलाफ बोल दिया, सूद में कारोबार करने वाले नाराज। अगर आपने जो है जिना के खिलाफ बोल दिया तो फरमाया कि नौजवान नाराज। फरमाया कि आप हर हमेशा खामोशी के साथ रहेंगे। आप जुमे में उसी मुताबिक बयान करेंगे जैसे आपके मुक्तदी चाहते हैं। अगर आपने शरीयत को बयान किया, अगर आपने शरीयत को बयान किया और हक बात को बोला तो आपको मस्जिदों से जलील करके निकाल दी जाएगी और आपको मस्जिदों से धक्का देकर निकाल दिया जाएगा और आपको तुहमतें लगा कर निकाल दी जाएगी। आप मस्जिद के चार दीवारी के अंदर रहेंगे, आप किसी से मिल नहीं सकते,
آپ کسی سے اپنا دکھ بیان نہیں کر سکتے۔ اگر آپ امیر سے ملیں گے تو آپ پر تہمت لگا دی جائے گی کہ مولوی صاحب دوسروں سے پیسہ مانگ رہے ہیں۔ اگر آپ غریب سے ملیں گے تو پھر لوگ یہ کہیں گے ان کی وقات کیا ہے، یہ غریب سے مل رہے ہیں، یہ ایسے ہی لوگ ہیں۔ تو آپ خاموش رہیں گے، آپ کسی کے ساتھ نہیں مل سکتے۔ آپ مسجد کے چار دیواری کے اندر ایک نئی نویلی دلہن کے جیسا آپ رہیں گے۔ آپ کو کوئی بھی گالی دے کر جا سکتا ہے، آپ کو کوئی بھی اپنی اوقات بتا سکتا ہے، آپ کو آ کے گالی دے کر کوئی بھی جائے گا، آپ خاموش رہیں گے، آپ اس کا جواب نہیں دے سکتے۔ کوئی بھی آ کر آپ کی اوقات بتا گیا، آپ خاموش رہیں گے، آپ جواب نہیں دے سکتے، کیونکہ آپ امام ہیں، سارے مقتدی کا آپ کو سننا پڑے گا۔ دوسروں کی بولی بات سن کر، دوسروں کی گالی سن کر، دوسرے لوگ آپ کو حقارت کی نظر سے دیکھیں گے، یہ ساری چیزوں کو برداشت کر کے آپ کو 7 اور 8 ہزار روپے میں بس آپ کو گزارا کرنا ہے۔ اس لیے میں نے مفتی صاحب سے کہا کہ اور بھی بہت ساری شرائط ہیں، کیا کیا شرائط بیان کروں۔ میں نے مفتی صاحب سے کہا میں بہت چھوٹا ہوں، میں ادباً مشورہ دیتا ہوں کہ خدا رہا آپ جیسے شخصیت اور آپ جیسے علم والے ہمارے جیسے مولوی کی طرح اپنی زندگی برباد مت کیجیے۔ ہم نے 7 اور 8 ہزار روپے میں ان مسجد کے 4 دیواریوں پہ رہ کر اپنی زندگی برباد کیا۔ ہم نے مائیں اور بہنوں کی گالیاں سنی، ہم نے دوسروں کا تانا سنا، ہم نے دوسروں کی تہمتیں سنی، ہم نے دوسروں کا گالی گلوز سنا۔ تو خدا را آپ ہماری طرح آپ اپنی زندگی برباد نہ کیجیے۔ آپ تاجر بنیے، صرف امامتی کرنا دین نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا مفتی صاحب، میں نے کہا کہ صرف امامتی کرنا دین نہیں ہے، صرف مسجد کے 4 دیواریوں پہ امامتی کرنا دین نہیں ہے، مکاتب میں پڑھانا دین نہیں ہے، مدارس میں پڑھانا دین نہیں ہے، بلکہ سنت کے مطابق تجارت کرنا بھی دین ہے۔ اگر آپ سنت کے مطابق تجارت کریں گے، اگر آپ کی تجارتوں میں برکت ہوگی، آپ اس برکت والے پیسے سے، آپ اپنی تجارت کے پیسوں سے مکاتب کا نظام چلائیں، یہ بھی دین کی خدمت ہے۔ آپ کسی امام کی مدد کریں، یہ بھی آپ کی دین کی خدمت ہے۔ آپ اگر غریبوں کی مدد کرتے ہیں، یہ بھی آپ کی دین کی خدمت ہے۔ اگر آپ بھوکے کو کھانا کھلاتے ہیں، یہ بھی دین کی خدمت ہے۔ تو خدا را آپ تجارت کیجئے، تاجر بنیے، خوددار بنیے، کسی امام بن کر غلام والی زندگی مت گزاریے۔ میں آپ سے یہ ادباً مشورہ دیتا ہوں کہ آپ تاجر بنیے اور آپ کا سوچ اعلیٰ ہوگا، کیونکہ جب آپ کے پاس پیسہ ہوگا آپ دین کے ہر شعبے کی آپ دینی خدمت کر سکتے ہیں، مالی خدمت کر سکتے ہیں۔ میں مفتی صاحب سے یہی کہا کہ مفتی صاحب میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہماری جیسے آپ کی زندگی برباد نہ کرے۔ آپ ضرور تاجر بنیے، اعلیٰ سوچ رکھیے اور آپ سنت کے مطابق تجارت کیجئے۔ اللہ آپ کے تجارت میں ضرور برکت دے گا انشاءاللہ۔